अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू बाबू व्लॉग्स एंड इन्फो। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक मोती मस्जिद, जिसको जिन्नात की मस्जिद भी कहा जाता है, और ये पुरअसरार मस्जिद पाकिस्तान के शहर लाहौर में वाक़या अपनी नौइयत की एक अनोखी मस्जिद है। तो आइए मस्जिद के बारे में इंफॉर्मेशन जानने के लिए आगे बढ़ते हैं। शाही किला लाहौर के जनूब में आलमगीरी दाखिली रास्ते के करीब वाक़या मोती मस्जिद, जो किसी तारुफ की मुख्ताज नहीं, ये सफ़ेद संगे मरमर से तैयार करदा एक छोटी सी मस्जिद है। बनावट के लिहाज से 17वीं सदी में मुग़ल बादशाह शाहजहांगीर ने इसे तमीर करवाया, जबकि मुग़ल बादशाह शाहजहां ने अपने दौरे हुकूमत में इसकी बनावट में कुछ तरमीम करवाईं। शाहजहां की तमीर करदा ये मस्जिद कुछ वक्त सिखों के ज़ेरे असर भी रही, जिन्होंने इस मस्जिद को अपनी इबादत का यानी मंदिर के तौर पर इस्तेमाल किया, लेकिन 1849 में इसे अपनी असली हालत यानी मस्जिद में तब्दील कर दिया गया। 250 साल तक खाली रहने वाली ये मस्जिद एक तरफ तो हमारी शनाख्त व सखावत का बेहतरीन नमूना है, और दूसरी तरफ मोती मस्जिद दुनिया की वो वाहिद मस्जिद है जहाँ ना तो फजर और ना ही इशा की नमाज पढ़ाई जाती है और ना ही अजान दी जाती है, और यहीं से इस मस्जिद की पुरअसरारियत का सफ़र शुरू होता है। तकरीबन कुछ अरसा से ही मस्जिद में लोगों की आमदोरफत ने ज़ोर पकड़ा और इनके दुआएं मांगने और इनकी कबूलियत का वक़्त शुरू हुआ। इब्तदा में इस मस्जिद का कोई इमाम नहीं था, बल्कि हाज़रीन में कोई भी शख्स इमामत करवा लिया करता था। यही वजह है कि इस मस्जिद के बारे में मुख्तलिफ़ अखबारों, रिसालों और कहानियों में मुख्तलिफ़ ज़ावियों से लिखा गया है, और ये मस्जिद सोशल मीडिया का भी अहम तरीन मौजू है। इस मस्जिद के बारे में एक बात तो मुश्तरक है कि इस मस्जिद में जिन्नात का बसेरा है और इसे अपनी इबादत गाह के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। आगे चलकर हम आपको ये भी बताएंगे कि यहाँ जिन्नात कब और क्यों आते हैं। मौजूदा इमाम साहिब, जो इस मस्जिद को मगरिब से पहले खाली करवाने की पूरी ज़िम्मेदारी रखते हैं, इन्होंने टीवी पर टेलीकास्ट होने वाले एक निजी प्रोग्राम में अपने एक दो तजर्बात भी बयान किए, और कुछ इलाका मुकीन भी इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि कोई और मखलूक भी है जो न सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं, बल्कि उस वक़्त में इंसानों की मौजूदगी को पसंद नहीं करते। असर की नमाज के बाद यानी सूरज ग़रूब होने से पहले इस मस्जिद को खाली करवा दिया जाता है, लेकिन इस दिल दहला देने वाली हकीकत के बावजूद लोगों की बहुत बड़ी तादाद रोज़ाना इस मस्जिद का दौरा करती है। मस्जिद के दाहिनी तरफ 3 कमरे हैं, और यहाँ आने वाले लोगों का मानना है कि यहाँ 2 नफल अदा करके अपनी जो भी हाजत अल्लाह के हजूर मांगी जाए वो पूरी होती है, और ये बात 100% दुरुस्त मानी जाती है, क्योंकि बेशुमार लोगों को अपना मुद्दा यहाँ मिला है, जो खतूत की सूरत में दीवारों पर दुआएं लिखकर जिन्नात से दुआएं करवाते हैं कि वो अल्लाह के हजूर इनकी दुआएं करें। अज़ीज़ दोस्तों, यहाँ एक बात आपको बताता चलूँ, इंसान को अल्लाह ने अशरफुल मखलूक बनाया है, और जिन्नात से दुआएं मांगने का कोई हुक्म नज़र नहीं आता, और ना ही इन्हें इंसानों के मामलात में दखल अंदाजी का कोई अख्तियार है। इन कमरों की दीवारों पर लिखना सख्ती से मना है, लेकिन फिर भी लोग, ख़ास तौर पर औरतें, ऐसा करने से बाज नहीं आती। इसके अलावा एक दीवार पर यह भी लिखा नज़र आता है कि असर ता मगरिब के दौरान यहाँ नवाफिल अदा करना शरन मना है, लेकिन मुसीबत और परेशानियों में मुब्तला लोग यहाँ आके ख़ुद को नवाफिल अदा करने के लिए खुद को रोक नहीं पाते। इमाम साहिब और दीगर लोगों का कहना है कि मस्जिद एक तो अल्लाह का घर है, और ये मस्जिद 250 साल तक खाली रही और फिर इसे दोबारा आबाद किया गया। इसलिए लोग कई दुआओं की मकबूलियत की असल वजह यही बयान करते हैं, ना कि जिन्नात।
لیکن پھر بھی کسی جگہ کے بارے میں اتنی بڑی بات یقیناً ثبوتوں کے بغیر نہیں کی جا سکتی۔ یہاں پر جنات کی موجودگی کے واضح ثبوت ملتے ہیں۔ اب یہاں جنات کی موجودگی کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں۔ مغل دور کے ایک بادشاہ شاہ جہاں کے دور میں تعمیر ہونے والی اس مسجد میں اس وقت کے بہت سے علماء کرام اور نیک لوگوں نے یہاں عبادات کی، چلے کاٹے اور اللہ پاک کے قرب کو پایا۔ ویسے تو عام بات ہے عبادت گاہوں میں انسانوں کے روپ میں جنات بھی آتے ہیں۔ پھر موتی مسجد جس میں نامور ولیوں نے عبادت گزاری کی، پھر اسے مندر بنا دیا گیا اور پھر دوبارہ اسے مسجد بنا دیا گیا، لیکن لوگوں نے اسے آباد نہ کیا۔ پھر اسی وجہ سے متبرک جگہ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہاں جنات نے عبادت شروع کی۔ یہاں بنے جنات اور اسباب جنات عبادت کے لیے آتے ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ کبھی کبھی نوافل ادا کرنے کے دوران بہت عجیب لیکن خوبصورت خوشبو آتی ہے جو کسی کی موجودگی کا تاثر دیتی ہے، اور اس کے علاوہ کبھی کبھی کسی انجان آدمی کو تلاوت کرتے دیکھا گیا ہے، لیکن پھر وہ پل بھر میں وہ کہاں چلا جاتا ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ ایک اور بڑی حیران کر دینے والی بات ہے کہ ان کمروں کی دیواروں کو غور سے دیکھا جائے تو لفظ مقدس لکھا نظر آتا ہے، لیکن جیسے ہی نظر ہٹے وہ غائب ہو جاتا ہے۔ یہاں نوافل ادا کرنے کا خاص طریقہ یا عمل ہے جو کہ ایک جن سے منسوب کیا جاتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب سورۃ فاتحہ پڑھے تو اس کی آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھے تو اس آیت کی تکرار کرے حتیٰ کہ تعداد ہزاروں میں ہو جائے۔ لوگوں کا ماننا ہے کہ اس دوران ایک وجدان کسی کیفیت طاری ہوتی ہے اور دل میں یقین پختہ ہو جاتا ہے کہ ہماری دعا قبول ہو گئی ہے۔ لوگ اس کیفیت کا ذمہ دار جنات کو ٹھہراتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ ان جنات کی جو جماعت یہاں آئی ہے وہ ان انسانوں کی ہمدرد ہے اور لوگوں کی پریشانیاں دور کرنے کے لیے اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں۔ مسجد کی سیڑھیوں کے درمیان ایک کھلا میدان ہے جس میں بڑا سا بورڈ کا درخت ہے، اس پر بھی جنات کا بسیرا ہے۔ ایک نجی ٹی وی پر پروگرام میں کہا گیا ہے کہ وہاں جانے سے پہلے السلام علیکم یا اصحاب اشجار کہیں اور اپنے پاؤں کو 3 بار زمین پر ماریں۔ جیسے دروازے پر دستک دیتے ہیں تو وہ آپ کی آمد سے آگاہ ہو جائیں گے اور آپ کو راستہ دیں گے۔ وہ ہمیں نظر نہیں آتے، لہٰذا ہم سے کوتاہی نہ ہو جائے۔ مسجد کی انتظامیہ پوری ذمہ داری کے ساتھ جنات کی عبادت کے اوقات سے پہلے مسجد کو خالی کروا دیتی ہے۔ رات کے وقت یہاں روشنی بہت کم ہوتی ہے جو مسجد کی پر اسراریت میں مزید اضافہ کر دیتی ہے۔ موتی مسجد اللہ تعالیٰ کی عبادت گزاری کا منہ بولتا ثبوت ہے، جہاں نہ صرف انسان بلکہ جنات بھی اللہ کی عبادت میں مہو نظر آتے ہیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہماری مزید ویڈیو کو دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیو کی اپڈیٹس بر وقت مل سکیں۔ تھینکس فار واچنگ۔